बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे मौजूद भाइयों और बहनों, मेरा नाम मोहम्मद अदन महराज है और मैं आपको अपने YouTube चैनल रियल मुस्लिम हब में वेलकम करता हूँ। आज हम आपको मुख्तलिफ मज़ाहिब के बारे में चंद अहम मालूमात फराहम करेंगे। नंबर 1, यहूदियत। इस मज़हब में मुतअद्दिद धर्मों की आखिरी रस्मात में मुर्दा को नहला धुलाकर सफ़ेद कपड़ों में लपेट कर एक लकड़ी के तबूत में रख दिया जाता है। इसके अजीज़ कारब को चेहरा दिखाने के लिए उनके अपने मखसूस तरीके और रसूमात के मुताबिक जनाजा की इज्तिमाई दुआ के बाद ज़मीन में गड्ढा खोद कर दफन कर दिया जाता है, लेकिन इनकी दो अहम शराइत हैं। पहली बात, मुर्दा को मरने के बाद कब्र में उतारने तक इसे तनहा नहीं छोड़ना होता। दूसरी बात कि जल्द अज जल्द दफन करना बहुत ज़रूरी है। अगर किसी मजबूरी की बिना पर दफन में ताख़ीर हो जाए तो दूसरे दिन तकमीली तौर पर दफन करना लाजुम है। इनके कब्रिस्तान को बैतुल औलाद कहा जाता है। नंबर 2, हिंदुज़म। इस धर्म के मुताबिक मुर्दा जिस्म कोई मकसद नहीं रखता, लेकिन इसकी आत्मा की शांति के लिए इबादत करके इसकी अर्थी को शमशान घाट में मुर्दा जलाने वाली जगह ले जाया जाता है। जिस्म के ऊपर नीचे लकड़ियाँ रखकर इसे आग लगा देते हैं। ये अमल मुर्दे की आत्मा की आराम सुकून के लिए किया जाता है। कुछ अर्सा पहले अगर मरने वाला शादीशुदा मर्द होता तो आम तौर पर उसकी जिंदा बीवी को भी उसके साथ जला देने का रवाज था, लेकिन अब ये अमल आम तौर पर नहीं किया जाता। नंबर 3, सिखिज़्म। सिखिज़्म में भी जलाना और दफनाना दोनों आम रिवाज हैं। इस धर्म में मुर्दे की रूह की आज़ादी के लिए पूजा या दुआएं पढ़ी जाती हैं। इनका एक नज़रिया ये भी है कि समंदर की तह में अगर किसी को दफना दिया जाए तो मुर्दे को राहत सुकून हासिल होता है। नंबर 4, चाइनी धर्म। चाइनी धर्म में सोग का वक्त 3 साल तक रहता है। इसमें एलोयाल खुशी की अलामत को नहीं पहन सकते। वो हमेशा सफ़ेद रंग पहनते हैं जो वे सोग को जाहिर करता है। नंबर 5, बुद्धिज़्म। ये दीन मुर्दों को दफनाने और जलाने दोनों की इजाज़त देता है। मुर्दे को आम तौर पर दफन करने के लिए ज़मीन में गड्ढा खोदा जाता है और जलाने के लिए शमशान घाट या मुर्दा जलाने वाली जगह पर लाया जाता है। ये मजहबी गिरोह दूसरे जहन्नुम में ईमान रखता है, इसलिए ज़्यादातर जिस्म को जलाकर रूह को उससे अलग करने का अक़ीदा रखता है। नंबर 6, असीयत। क्रिश्चियन असीयत के पैरोकार मौत होने वाले या इनके लवाकिन को मुख्तलिफ इख्तियारात फराहम करते हैं। ये लोग अपने आप को जलाना, दफनाना और दीगर मुख्तलिफ रवियात का इंतखाब कर सकते हैं। ताम इनके मजहबी तालीमात के मुताबिक मुर्दा जिस्म को दफन करना ही वाहिद ऑप्शन होता है और इनके ख़ास जगहों में दफन किया जाता है। मरने वाले को मुख्तलिफ मराइल से गुजर कर अपने पसंदीदा दुनियावी कपड़ों में लपेट कर लकड़ी या लोहे के तबूत में रखा जाता है। फिर जस्ते हाकी को उनकी इबादतगाह में आधा तबूत खोलकर कुछ देर के लिए रखा जाता है और बाद अज़ां सब लोग अपनी जज्बाती तकरीर और मरने वाले की खूबियाँ बयान करते हैं। उसके बाद तमाम हाज़रीन मुश्तरका कब्रिस्तान जाते हैं, जिसे समेटक कहा जाता है। इस्लाम में किसी की वफ़ात के बाद इंसान को गुस्ल देना और उसको सादे कपड़ों में लपेट कर कफन देना फ़र्ज़ है। फिर जमात के साथ नमाज जनाजा अदा की जाती है और बाद अज़ां जिस्म को ज़मीन में गड्ढा खोद कर दफन कर दिया जाता है। इस गड्ढे को कब्र और इस जगह को कब्रिस्तान कहा जाता है। नंबर 8, दुइज़्म। इसमें मुर्दे को जिस्म को गीले तौलिए से साफ करके पाउडर लगाकर और सबसे खास रंगों के कपड़ों में लपेट कर मुर्दे को कम अज़ कम 5 या 7 दिनों तक एलोयाल के साथ इबादतगाह या घर के रवानी हिस्से में रख दिया जाता है। इसमें लालटेन, मुख्तलिफ किस्म के पानी और फल वगैरह भी रखे जाते हैं। फिर बड़ी बलाओं को भगाने के लिए पूजा पाठ की जाती है।
اور اس کے بعد اسے یا تو جلا دیا جاتا ہے یا پھر دفن کر دیا جاتا ہے۔ یہ عمل عام طور پر ایک خاص دینی اور روحانی تعلقات کے ساتھ منسلک ہوتا ہے۔ نمبر 9، شنتو، جاپانی دھرم۔ جاپانی دھرم کے مطابق جاپان میں مردے کی صفائی کا عمل خاص اہمیت رکھتا ہے۔ جب کوئی شخص وفات پا لیتا ہے تو اس کے گھر والے پورے جسم کی صفائی کا عمل کرتے ہیں۔ اس کے بعد مردے کو کفن یعنی تابوت میں بند کر کے دفن یا جلانے کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ اگر مردہ جلایا جاتا ہو تو اس کی ہڈیاں اور راکھ ایک بڑے ڈبے میں بند کر دی جاتی ہیں، ساتھ ہی مرنے والے کی پسندیدہ چیزیں بھی اس ڈبے میں رکھ دی جاتی ہیں۔ آدھی راکھ دفنا دی جاتی ہے جبکہ آدھی راکھ گھر والوں میں تقسیم کر دی جاتی ہے، جہاں ہر فرد اپنی خاندانی وراثت یا مختلف دلائل کی بنا پر اپنے گھر والوں کو یاد رکھتا ہے۔ نمبر 10، فارسی مذہب۔ فارسی مذہب کے پیروکار آج کل ایران اور ہندوستان کے بعض علاقوں میں پائے جاتے ہیں۔ یہ افراد موت کے بعد اپنے عزیزوں کو کھلے آسمان میں سورج کے نیچے رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں، جہاں ان کے جسم پر مسالہ لگایا جاتا ہے اور ایک خاص قسم کا تربیت یافتہ کتا لایا جاتا ہے جو یہ بتاتا ہے کہ کیا مرنے والا حقیقت میں مر گیا ہے یا نہیں۔ کتے کی مدد سے تصدیق ہوتی ہے اور پھر جسم کو قدرت کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ یہ جگہ ٹاور آف سائلنس یا خاموشی کا مینار کہلاتی ہے۔ نمبر 11، منٹلزم۔ یہ لوگ اپنے مردہ کو دریا یا دیگر مسلسل رواں ہونے والے مقامات میں غسل دینے کے بعد سفید کفن اور مذہبی رہنماؤں کے حضور عبادات اور دعا کر کے دفنا دیتے ہیں۔ عام طور پر انہیں قبر نہیں بلکہ مقبرہ یا مندر جیسی عمارت میں دفن کرنے کو ترجیح دی جاتی ہے۔ ویتنامی دھرم۔ ویتنامی دھرم میں دفنانا یا جلانا عام رواج ہے۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ بغیر کسی تقریر و تحذیر کے مردہ کو قبرستان میں دفنا دینا چاہیے۔ نمبر 13، پیگنزم۔ یہ ایک مشترکہ اصطلاح ہے جو مختلف چھوٹے چھوٹے مذہبی جماعت میں پائی جاتی ہے۔ اس میں مردے کو زندہ سمجھ کر ایک لمبے عرصے کے لیے گھر میں رکھا جاتا ہے۔ یہ مردے کو اپنے پیاروں کے ساتھ زندگی بتانے اور ان کی یادوں کو ساتھ رکھنے کا طریقہ ہے۔ اس کو جادو وغیرہ کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ نمبر 14، سینٹولوجی۔ یہ مذہب کم اور چھوٹی کمیونٹی کے اراکین کو اپنی مرضی کے مطابق عمل کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ بڑی تعداد میں لوگ اپنا پورا جسم ڈونیٹ کر دیتے ہیں تاکہ ان کے مرنے کے بعد ان کے جسم پر مختلف تحقیقات کی جا سکے اور اس کی وجہ سے سائنس مزید ترقی کر سکے۔ نمبر 15، فوک اینڈ ٹریڈیشنل ریلیجنز۔ اس مذہب میں چینی، افریقی، آسٹریلوی اور امریکی لوگ شامل ہیں جن کے آبائی مذاہب مختلف رسومات اور عقائد کے حامل ہیں۔ کچھ میں مردے کو ایک شیشے کے کنٹینر میں بند کر کے سامنے رکھا جاتا ہے اور انہیں پوجا جاتا ہے۔ ان کے آگے قربانیاں چڑھائی جاتی ہیں۔ کچھ میں جنگلی جانوروں کو کھلایا جاتا ہے اور کچھ میں خود بھی اپنے مرنے والوں کو کھا لیا جاتا ہے۔ بعض قبائل ایسے بھی ہیں جو اپنی جان خود دے کر اپنا خاتمہ کرتے ہیں، جیسے کہ پہاڑ سے چھلانگ لگانا، لڑائی میں مر جانا، جانوروں کی خوراک بن جانا اور ڈوب کر جان دے دینا وغیرہ۔ نمبر 16، بائی مذہب۔ اس مذہب کے پیروکار موت ہونے والے شخص کو دفن کرنے کے علاوہ کسی اور طریقے کی اجازت کبھی نہیں دیتے۔ جب کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کا جسم کاٹن کے کپڑے میں لپیٹ کر تابوت میں بند کر کے فوراً دفن کرنے کا بندوبست کیا جاتا ہے۔ مردہ جسم کو موت ہونے والی واقعہ سے 1 گھنٹے کی مسافت سے زیادہ دور کبھی نہیں لے جایا جاتا۔ مردہ کو تابوت میں رکھ کر اوپر کپڑے کا ڈیزائن کرتے ہیں اور جب اطمینان ہو جاتا ہے تو اسے دفن کر دیتے ہیں۔